अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इनसाइडर न्यूज के साथ मैं हूं आतिफ बट। नाजरीन, इमरान खान भी कहते होंगे कि हमें तो अपनों ने लूटा, गैरों में कहाँ दम था। ये मैं इसलिए कह रहा हूं कि जो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान, इमरान खान ने उसको जो टास्क दिया उसने सरेंडर कर दिया। इमरान खान आज तक जिस जिस पर भी एतमाद करते रहे हैं वो ओहदा हासिल करने के बाद इमरान खान के साथ गेम करता रहा है। ये कहने की वजह ये है कि इमरान खान ने तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के प्लेटफार्म को तमाम इख्तियार दिया अल्लामा राजा नसर अब्बास और महमूद खान अचकज़ई को। और ऐसे में जब 27वीं आईनी तरमीम आ रही है, जब अदालतें मफलूज हो रही हैं या अदालतों के इख्तियारात जो हैं वो छीने जा रहे हैं, जिसकी पीटीए मुखालफत कर रही है, और उन्होंने बजाय इसके कि कोई मुज़ाहमत का रास्ता अपनाए, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान ने ये फैसला किया है कि 14 नवंबर को हम जो है वो मुज़ाहमत की सियासत का आगाज करेंगे, यानी कि कोई एहतजाज की तरफ जाएंगे। उससे पहले ये तरमीम पास हो चुकी होगी। जब आइन में तरमीम मंजूर हो जाए, उसका गजट नोटिफिकेशन हो जाए, तो वो आइन के तहत हो जाती हैं चीजें। और उससे पहले जो उसको रोकने के लिए इकदाम हैं वो शायद पीटीआई में की जो लीडरशिप में उसमें जरूरत नहीं थी। उसके बाद इमरान खान ने देखा कि अचकज़ई बड़ा एस्टेब्लिशमेंट को या हुकूमत को ललकारते हैं, तो शायद वो करें। लेकिन उनकी जानब से भी ये जो फैसला सामने आया है कि 14 नवंबर के बाद जो है वो कोई तहरीक का आगाज करेंगे या एहतजाज का करेंगे, मैं इस बात पे खुद हैरान हूँ कि ये क्यों ऐसा किया गया है। ऐसे में जब पार्लियामेंट के अंदर आजकल की ये बात हो रही है कि जो 27वीं आईनी तरमीम है वो पेश होनी है, जिसमें आईनी अदालत बननी है, सूबों के इख्तियारात जिनमें कमी की जानी है, वो जो आर्टिकल 243 में तरमीम आ रही है फौज से मुतल्लक या उसके सरबराहान से मुतल्लक। तो ऐसे में पीटीआई की इतनी बड़ी खामोशी मेरे लिए भी हैरान कुन है कि बजाय इसके कि अपोजिशन का जो किरदार है मुखालफत करे, शोर शराबा करे, और उन्होंने कहा जी पहले मंजूर हो जाए उसके बाद सारा कुछ किया जाएगा। तो खान साहब ने इससे पहले भी जिस पर भी इन्हासार किया, उन्होंने खान साहब के साथ ऐसा ही किया है। अब मैं इसकी एक और एग्जांपल दे देता हूँ कि बैरिस्टर गौहर, उनको इमरान खान की जानब से चेयरमैन लगाया गया। मैं तो समझता हूँ कि वो कागजी चेयरमैन की हद तक रह गए या पर्ची चेयरमैन है। इसके अलावा उनकी पार्टी के अंदर कोई वर्थ नहीं है। इमरान खान ने, मेरे जराये ने मुझे बताया था कि इमरान खान ने एक बार उनको ये कह दिया था कि बैरिस्टर गौहर, अगर तुम मेरे भेजे हुए पैगामात या जो बयानात सोशल मीडिया पर आ रहे हैं, अगर यही आप किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में या मीडिया टॉक में जाकर बोल दो तो आप बहुत बड़े लीडर बन जाओगे। लेकिन बैरिस्टर गौहर हैं कि वो उनके बयानात तो दूर, उनको रीट्वीट तक नहीं करते वो जो बयानात करते हैं। इस हवाले से मैं अपने नाज़रीन को ये बता दूं कि जो पीटीए की लीडरशिप है, ओहदे सब मांग रहे हैं, मुझे ये दे दो, मुझे वो दे दो, फलां को ये कर दो, फलां को ये कर दो। लेकिन उनकी अमली कारकर्दगी, जो पीटीआई है इस वक्त उनकी तादाद है 375 मुल्क भर में एमएनएज, एमपीएज और सेनेटर्स। उनमें से 286 ऐसे अरकान हैं जिन्होंने इमरान खान का जो पैगाम होता है, जो ट्वीट होता है, उसको कभी रीट्वीट नहीं किया, रीपोस्ट नहीं किया। और इमरान खान बारहा कह चुके हैं कि जब भी उनका कोई पैगाम आता है तो तमाम ओहदेदारान, तमाम अरकान कौमी असम्बली, सूबाई असम्बली, सेनेटर्स उनके बयान को रिपोस्ट करें, रीट्वीट करें। इसका मतलब होता है कि वो इमरान खान के बयानिए के साथ खड़े हैं। लेकिन जो ये 285 अरकान 375 में से ये नहीं कर पा रहे, तो इसका मतलब है कि वो इमरान खान के बयानिए के साथ नहीं खड़े। जब इमरान खान बड़ा सख्त पैगाम देते हैं एस्टेब्लिशमेंट के बारे में, हुकूमत के बारे में, तो उस वक्त भी पीटीए के जो लोग हैं वो हिचकिचाते हैं कि इसको हम रिपोस्ट करेंगे तो हमें एनसीसीआई जो है वो तलब कर लेगी, बुला लेगी और हमारे खिलाफ केस बन जाएगा। तो जब जहन में खौफ हो तो आप तहरीक नहीं चला सकते। और इमरान खान खुद अडयाला जेल में डटा हुआ है, किसी के काबू में नहीं आ रहा है। तमाम मुक्तदर हल्के हों या मुखालफिन हों, उनके असाबों पर सवार है जेल के अंदर रहकर। हालांकि जो बड़े बड़े सीनियर साफी ये कहते हैं कि इमरान खान जब चाहे वो जेल से बाहर आ सकता है, लेकिन इमरान खान नहीं आ रहा। वो नवाज शरीफ नहीं बनना चाहता। नवाज शरीफ का मतलब है कि डील नहीं करना चाहता। तो इमरान खान के लिए जेल से बाहर आना कोई बड़ा बड़ा जो कोई मसला नहीं है। लेकिन फिर अवाम की नजरों में गिनना पड़ेगा। जिस तरह नवाज शरीफ या दीगर सियासी जमातों के सरबराहान जो है वो डील करके बाहर आए हैं और अवाम ने उनको रिजेक्ट किया हुआ है। तो इमरान खान जो अपने मजबूत असाब के साथ दूसरों के असाबों पर सवार है और फ्रंट फुट पर खेल रहा है। और ऐसे में उनकी जितनी लेगेसी है, यानी कि जो बाहर मौजूद क्यादत है, वो उतना ही डरपोक और बुजदिल है और उनके बयान के साथ भी खड़ी नहीं हो पा रही। अब यहाँ पर एक और बात बता दें कि ये जो 27वीं तरमीम है, इससे मुतल्लक अगर कौमी असम्बली में
پی ٹی آئی کا کردار دیکھیں تو میرے لیے وہ بھی بڑا حیران کن ہے. حالانکہ جب میں ماضی کی بات کرتا ہوں، بینظیر اپوزیشن میں تھی، یا یہ 17 سیٹیں تھی شاید ان کی، تو انہوں نے وہ چال مچایا ہوا تھا اسی قومی اسمبلی میں، اسی پارلیمنٹ کے اندر کوئی قانون سازی نہیں ہونے دیتے تھے، بہت کچھ کرتی تھی. اور پتہ چلتا تھا کہ اپوزیشن 17 ارکان پر مشتمل اپوزیشن ہیوی مینڈیٹ نون لیگ پر یا حکومت پر باری. اب یہ ان کے پاس تعداد بھی 80 ہے، اس کے باوجود یہ کوئی کردار ادا نہیں کر پا رہے. ہاں ایک کام ان کو بہت اچھے سے آتا ہے کہ ایک دوسرے کے خلاف بیانات، سوشل میڈیا پر لڑائی جھگڑے، جو کہ عمران خان منع کرتے رہے ہیں. آج شیر افضل مروت نے بھی ایک بات کہہ دی ہے کہ ہم اپنی اندرونی لڑائیاں سوشل میڈیا کے اوپر جو لڑ رہے ہیں ان سے باہر نکلیں گے تو ہم کوئی پلان بنائیں گے، کوئی حکمت عملی بنائیں گے عمران خان کی رہائی کے لیے، پاکستان کے دفاع کے لیے، سلامتی کے لیے، اور ان عدالتوں کے لیے بھی آواز اٹھا سکیں گے. یہ جو ترامیم ہے، لیکن یہ سارا کچھ ہمیں دوسرے راستے لگا کر تمام قیادت کو، اور ہم اپنا قبلہ درست کرنے کے بجائے ان کا ساتھ دے رہے ہیں، اور عمران خان کی رہائی جو ہے اسی طرح خطرے میں پڑی ہوئی ہے. اب 27ویں ترمیم ہے، پیپلز پارٹی نے حکومت کو آنکھیں دکھائی ہیں. بیسیکلی یہ آنکھیں حکومت کو نہیں دکھائی جا رہی ہیں، یہ آنکھیں دکھائی جا رہی ہیں اسٹیبلشمنٹ کو، کیونکہ یہ ترمیم حکومت کی کو کوئی فائدہ نہیں ہے اس کے ترمیم آنے سے یا نہ آنے سے. اور پیپلز پارٹی یہ ساری صرف بارگیننگ پوزیشن میں ہے، اس کو کہتے ہیں بلیک میلنگ، کہ وہ صوبوں کے لیے جو فنڈز ہیں اور کچھ معاملات ایسے ہیں جو ابھی تک پس پردہ ہیں، ان کو حل کرنے کے لیے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے. اور تمام یہ حکمران جماعت میں شامل جو جماعتیں ہیں ان کو یہ نظر آ رہا ہے کہ یہ جس دن 27ویں ترمیم، یعنی کہ جتنی ترمیم ہے 102 کے قریب ہے، اگر یہ جس دن منظور ہو گئی تو اس کے بعد یہ بوریا بستر گول کرنا پڑے گا. نون لیگ ہو، پیپلز پارٹی ہو، یا جو بھی ان کی اتحادی جماعتیں ہیں، ان سب کا بوریا بستر گول ہونا ہے. اور ہاں ملک میں اب احتساب کی باتیں چل رہی ہیں کہ مقتدر حلقوں کی جانب سے ریکارڈ جو ہے تمام وزارتوں کا، تمام صوبوں کا اکٹھا کر لیا گیا ہے، اور جیسے ہی یہ ترمیم ہو جائیں گی، ان سے کام لے لیا جائے گا، تو اس کے بعد پھر ملک میں ایک احتساب کی فضا جو ہے وہ بلند ہوگی. اور اس احتساب کا آغاز سندھ سے ہوگا، یعنی کہ پیپلز پارٹی سے ہوگا. اور جو ماہرین ہیں، وہ سیاسی سوجھ بوجھ رکھنے والے لوگ ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ سب سے پہلے پیپلز پارٹی جو ہے سندھ سے ایسے غائب ہوگی جیسے کبھی سندھ میں پیپلز پارٹی تھی نہیں. اسی طرح پنجاب میں نون لیگ کو تو پہلے ہی ختم کر دیا گیا ہے، پی ٹی آئی اس کے اوپر آ کر بیٹھ گئی. وہ جیسے بھی الیکشن ہے وہ سب آپ کو پتہ ہے. تو نون لیگ جو رہی بچی کچھ نون لیگ ہے، یہ بھی چلی جائے گی. جب یہ احتساب کا جو تلوار جب چلے گی تو سب سے پہلے یہی لوگ اس کی زد میں آئیں گے، اور یہ جتنا آج ان کے بیانیے کو سپورٹ کر رہے ہیں یا ان کے لیے ترمیم کر رہے ہیں، تو یہ سب ان کے اوپر الٹی چال جو ہے وہ ثابت ہوں گی. تو یہ 27ویں ترمیم میں جو پیپلز پارٹی ہے وہ ظاہر ہے ان ترمیم کو منظور کر لے گی. اتنی زیادہ ترمیم میں سے اگر ایک دو مائنس بھی ہو جائے گی تو پیپلز پارٹی جو ہے اس کی یقیناً آج حمایت جو ہے وہ فیصلہ کر دے گی. آج جو سی کا دوبارہ اجلاس ہے، یعنی کہ دوسرے روز، کل وہ ایک مونگ دلی گئی ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ احتجاج جو پیپلز پارٹی جو ہے وہ کل فیصلہ کرے گی اور اپنا دے گی. لیکن جو مرضی کر لیں، جنہوں نے ترمیم منظور کروانی ہے ان میں اتنی جرت نہیں ہے کہ ان کی ترمیم کو ریجیکٹ کر دیں. اور جنہوں نے اتنی ایک سال محنت کر کے یہ ڈرافٹ تیار کروایا ہے ایک سابق چیف جسٹس اور ایک سابق اٹارنی جنرل سے مشاورت کے بعد، یہ کیسے ممکن ہے کہ وہ گردن پر پاؤں رکھ کر اس حکومت کی، جنہوں نے 26ویں ترمیم میں لوگوں کے گردنوں کے اوپر پاؤں رکھ کے یہ منظور کروائی تھی، 27ویں ترمیم یہی جماعتیں جو ہیں وہ منظور کروائیں گی، کیونکہ اب ان کے پاس اکثریت ہے. یہ جتنا بلیک میل کرنے کی تھوڑی بہت کوشش کر رہے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ ہم نے نہ کی تو ہماری گردنیں جو ہیں وہ کچل دی جائیں گی. یہ حقائق تھے جو آپ کے سامنے رکھے ہیں. اس کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ.